अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीन आज शेख। कराची में इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। ये जो तस्वीर है, ये तस्वीर एक मिसबा नाम की लड़की की है। उम्र है मिसबा की सिर्फ 18 साल और बड़ी प्यारी दिखने में ये लड़की है। 4 महीने पहले मिसबा की शादी हुई थी शहरियार नाम के लड़के से। 7 जून इतवार के दिन एक मशहूर चने वाला है, वो कॉल करता है मिसबा की वालिदा को। कॉल करके माँ को कहता है कि आपकी बेटी मेरी चने वाली रेड़ी के पीछे बड़ी बुरी हालत में पड़ी थी, बेहोश थी। मैंने पानी शानी पिलाया, होश दिला के आपका नंबर लिया है। अब आप आके अपनी बेटी ले जाए यहाँ से, इसकी बड़ी बुरी हालत है। माँ हकी पकी परेशान। माँ क्या कहती है? माँ कहती है बेटा मैं बड़ी मजबूर हूँ, मैं नहीं आ सकती। रिक्शे पर एहसान करो, घर छोड़ जाओ, जो किराया बनेगा मैं दे दूंगी, तुम्हारी बड़ी मेहरबानी, मुझ पर एहसान कर दो। समझा घर का एड्रेस और रिक्शा लेकर उसको उसके घर छोड़ने गया। जैसे ही घर पर पहुंची मिसबा, माँ ने मिसबा को देखा और मिसबा ने माँ को देखा तो फूट फूट के रोने लगे। अब हालत ये थी कि पहचानी न जाए, हशर नशर लहू लहान। माँ ने पूछा किसने कर दिया ये सब कुछ, क्यों कर दिया, कौन है वो जालिम? बताया ही नहीं तुमने, हुआ क्या तुम्हारे साथ? एक ही सांस में कई सवाल कर दिए। मिसबा अपनी माँ को कहने लगी नींद बेहोशी की हालत में, माँ मुझे शहरियार ने मारा है, बहुत मारा है माँ, मुझे मार मार के इसने घर से निकाल दिया। मैं कहाँ गिरी, क्या हुआ, मुझे कुछ पता नहीं। माँ को शौहर शहरियार की हकीकत बताकर मिसबा जमीन पर गिर गई और माँ के हाथों में ही मिसबा ने दम तोड़ दिया। अब सवाल ये है कि इस लव मैरिज को तो सिर्फ 4 माह ही गुजरे थे, फिर क्यों शौहर अचानक से जिल्लाद बन गया? और किस बात पर झगड़ा हुआ था? वो झगड़े की बात आखिर थी क्या? अब ये जो वकुआ है ये कराची में पेश आया है, सज्जानी टाउन में। मिसबा की उम्र 18 साल है। मिसबा अपने 5 भाइयों की अकलौती बहन है। वालिद साहब इसके फौत हो चुके और वालिदा हयात हैं। कराची के इलाके मनीर का रिहायशी एक लड़का जिसका नाम शहरियार है, शहरियार के साथ इसकी गपशप होती है और फिर दोस्ती हो जाती है, रिलेशन बन गया और ये रिलेशन खूब निभाया मिसबा ने। घर पर बोलती मैं जा रही हूँ सहेली के और चले जाती मुलाकात करने शहरियार से। खूब मुलाकात कर कर आके वापस आती और ये अब इनकी रूटीन बन गई थी। 8 महीने तक ये सिलसिला लगातार जारी रहा। फिर उसके बाद इन दोनों ने कहा कि चलो अब शादी करनी चाहिए, काफी टाइम हो चुका। आपस में फैसला करते हैं कि चलो अपने अपने घरों में बताते हैं ताकि शादी हो। अब जनाब मिसबा जो है अपने घर पर बात करती है और बताती है जो इसको शहरियार ने बता रखा था। शहरियार ने इसे ये बताया था कि मैं पुलिस में मुलाजिम हूँ, जॉब करता हूँ, खाता पीता हूँ और अलग रहता हूँ, हम भी इंडिपेंडेंट रहेंगे, अलग रहेंगे, जिंदगी बड़ी अच्छी गुजरेगी, सुहाने ख्वाब। मिसबा ने अपनी माँ को, भाइयों को बताया कि शहरियार नाम का लड़का है, पुलिस में जॉब करता है, मुझे बड़ा पसंद है, तो मैंने वहां पे शादी करनी है। वालदा ने सुना ना, जैसे ही पुलिस वाला, वालदा ने पता क्या कहा है? वालदा ने कहा खबरदार, कोई शादी वादी हमने वहां नहीं करनी, हमारा कोई सिस्टम पुलिस वाले से नहीं चल सकता, पुलिस वाले बड़े जालिम होते हैं ना, इनकी दोस्ती अच्छी ना यारी अच्छी ना दुश्मनी अच्छी, मैं वह शादी नहीं करूंगी। और भाइयों ने भी माँ के साथ मिलकर इनकार कर दिया। काफी दफा इसने समझाया कि अम्मा हर कोई एक सा नहीं होता, वक्त बदल गया है, माहौल बदल चुका, लेकिन माँ ने कहा हम पुलिस वालों से रिश्तेदारी नहीं डाल सकते, कौन पूरा आएगा इनको। अब इसने देखा कि कोई हल नहीं निकल रहा, बिल्कुल नाउमीद हुई तो शहरियार को फोन करके बताया कि मेरी माँ ने तो भाई जवाब दे दिया है तुम्हारी नौकरी की वजह से, अब क्या करना है बताओ। तो आगे से शहरियार और ये मिलकर फैसला क्या करते हैं? फैसला ये करते हैं कि तुम घर से आ जाओ, हम कोर्ट मैरिज कर लेते हैं। 4 महीने पहले की बात है, फरवरी का महीना था, रात के अंधेरे में ये घर से निकली। शहरियार ने पिक किया, सुबह सुबह अदालत में जाके कोर्ट मैरिज की और कोर्ट मैरिज करने के बाद जनाब शहरियार इसको मिसबा की माँ के घर लेकर आया। वो पहला लम्हा था जब आमना सामना हुआ शहरियार का अपने ससुराल से, मिसबा के शौहर होने की हैसियत से। बताया बकायदा मिसबा ने, मैंने कर ली ये कोर्ट मैरिज, अभी आपका दामाद है। घर वालों की शराफत की इंतहा देखें, उन्होंने एक लफ्ज भी नहीं कहा और ये कहा कि जो होना था वो तो हो गया। सर पर प्यार दिया और गले लगाया। शादी से पहले भी शहरियार किराए के मकान में मलीर के इलाके में अकेला रहता था। शादी के बाद भी
شہریار اسی کرائے کے مکان میں اپنی بیوی کے ساتھ رہنے لگا اور زندگی آگے بڑھائی۔ 2 مہینے تک یہ جوڑا بڑا خوشحال رہا، بہت اچھی زندگی گزری۔ 2 مہینے کے بعد وہ اصلی روپ جو چھپا رکھا تھا شہریار نے، وہ سامنے آیا پہلی مرتبہ مصباح کے۔ کیسے؟ مصباح سے کہتا ہے، مصباح اپنی ماں کو فون کرو۔ کہتی کیا کہنا ہے آپ نے؟ کہتا ہے اپنی ماں کو فون کر کے بولو کہ 1 to 5 دیں میرے شوہر کو۔ مصباح اس کو دیکھ رہی ہے کیا بول رہا ہے، اس کے لیے انوکھی بات ہے۔ کہنے لگی آپ کو پتا ہے کہ میری ماں بیوہ ہے اور میرے بھائی سارے نہیں کماتے، مہنگائی کا دور ہے، کچھ کماتے ہیں اسی سے اخراجات پورے ہوتے ہیں، ان کے پاس کہاں سے آیا 2.5-3 لاکھ کے وہ آپ کو 1 to 5 دیں۔ کہتا میری گال سنا، اگر تمہاری ماں تمہاری شادی کرتی تو پیسے لگاتی کہ نہیں؟ کہتی لگاتی۔ کہتا پھر میری شادی پہ لگائے، تمہاری شادی پہ لگائے؟ کہتی نہیں لگائے۔ اگر تمہاری شادی کرتی تو کمیٹی اٹھائے، ادھار اٹھائے، جو مرضی کرے، پیسے تو لگاتی، یہاں کے بچ گئے نا تو وہ 1 to 5 پہ لگا دو، کیوں مرے جا رہی ہو تم بھی اور تمہاری ماں بھی۔ اب یہ کہنے کی دیر تھی کہ مصباح پھٹ پڑی، اس نے کہا آپ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں، میں نے تو آپ کا یہ روپ پہلے کبھی دیکھا ہی نہیں ہے کہ آپ اتنے گھٹیا انسان ہیں، آپ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، میں تو آپ سے محبت اس لیے کرتی تھی کہ آپ بہت اچھے انسان ہیں اور آپ کے ساتھ زندگی گزاری جا سکتی ہے، مجھے کیا پتا کہ اندر یہ روپ ہے آپ کا۔ اب یہ کہنے کی دیر ہے جناب، آپس میں تلخ کلامی ہوئی اور پہلی مرتبہ شہریار نے پکڑ کے خوب پھینٹی لگائی مصباح کی، بیچاری مار کھاتی رہی۔ جیسے موقع ملا اپنی ماں کو فون کیا اور کہا کہ آج مجھے بڑا مارا ہے شہریار نے اور مجھے کہتا ہے کہ اپنی ماں سے 1 to 5 لے کر وہ۔ ماں کہتی ہے اچھا ٹھہرو میں اس کو کرتی ہوں کال، کتنی بری بات ہے۔ ماں نے جب فون کیا شہریار کو، اس کو خوب ڈانٹا ڈپٹا کہ شرم کرو، تم عورت پر ہاتھ اٹھا رہے ہو، تمہیں غیرت آنی چاہیے، تمہاری پسند کی ابھی نئی نئی شادی ہے، ہمیں امید نہیں تھی تم سے۔ آگے سے جواب کیا دیتا ہے یہ بگڑا ہوا آدمی، مائی بولنا زیادہ، میرا پتا ہے کہ میں پولیس والا ہوں، یہ بھولنا مت، تیرے بیٹوں کا پولیس مقابلہ کر دوں گا میں، تجھے پتا بھی نہیں چلے گا، لہٰذا مجھے 1 to 5 بھیج دے اگر تو بیٹے بچانے ہیں، نہیں تو پھر مسئلہ ہی کوئی گی۔ ماں نے یہ سنا، خوف کے مارے فون ٹھک بند، نہ جواب دیا نہ کچھ بولی، اور پھر فون کیا مصباح کو اور کہا کہتی تھی نا تجھے نہ رشتہ داریاں ڈالو پولیس والوں سے، نہ ان کی دوستی اچھی نہ دشمنی اچھی، تو نہیں باز آئی، بھگتو اب، اور تمہاری وجہ سے میں اپنے بیٹے نہیں مرواؤں گی مصباح، سمجھ آ گئی تجھے؟ اور غصے سے فون بند کر دیا۔ وقت گزر گیا، کچھ دن کے بعد ایک اور فون آتا ہے مصباح کا، اور وہ فون بھی روتے روتے مصباح کرتی ہے اپنی ماں کو اور کہتی ہے ماں آج پھر مارا ہے اس نے مجھے اور بڑا ہی مارا ہے، ماں میں زندگی کی بہت بڑی غلطی کر بیٹھی ہوں، اب سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اتنی بڑی غلطی کر لی، اب کیا کروں۔ آپ کو میں بتاؤں کہ 1-2 باتیں اور بھی ایسی ہیں جو اس نے مجھ سے چھپا رکھی تھی، مجھ سے جھوٹ بولا تھا۔ ماں کہتی وہ کیا ہے بتاؤ اب؟ کہتی ہے مجھے تو یہ کہتا تھا کہ تم میری بیوی اور پہلی شادی ہے، میں تو اس کی 4تھی بیوی ہوں، یہ اسی طرح کرتا ہے، عورتیں لاتا ہے، ان کو رکھتا ہے، ان کو مارتا ہے پیٹتا ہے کھاتا ہے اور پھر چھوڑ دیتا ہے۔ کہتی ہے یہ پولیس والا بھی نہیں ہے ماں، نہ اس کے پاس وردی ہے، نہ کبھی میں نے پہنے دیکھا، البتہ 2-4 تصویریں ضرور ہیں اس کے موبائل میں، نہ یہ کام کاج پہ جاتا ہے، سارا دن گھر پڑا رہتا ہے، رات کو نکلتا ہے تھوڑی دیر کے لیے، واپس آتا ہے تو پیسے ہوتے ہیں اور مجھے بتاتا ہے آ کے کہ یہ دیکھ پیسے، ایسی شاہانہ نوکری کرتا ہوں میں۔ ماں کہتی ہے میں کہاں جاؤں، کس سے بات کروں، میرا تو شوہر بھی نہیں، اسی لیے تو تمہیں منع کرتی تھی، اب میں کیا کروں، بھگتو اس کو۔ 6 جون کو رات کے ٹائم ایک مرتبہ پھر سے شہریار کا درندہ جاگا اور اس نے اپنی بیگم سے کہا کہ آخری دفعہ مصباح 1 to 5 آ جائے میرا، اگر اس دفعہ نہ آیا تو تم یاد رکھنا میں بڑا برا حال کروں گا، تیری ماں بیٹے پال سکتی ہے، تیری ماں تجھے پال سکتی ہے، گھر چلا سکتی ہے، تو میرے 1 to 5 کی دفعہ موت پڑتی ہے۔ کہتی ہے آپ ذرا تمیز سے بات کریں، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے میری ماں کے متعلق بات کرنے کا، الٹا آپ بدتمیزی کر رہے ہیں۔ کہتا ہے بکواس کر رہی ہوں، پاس پیچکس پڑا بتا، وہ اٹھایا تیر تھڑا تھڑ اس کے سر میں مارنا شروع کیا، مارتے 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 لہو لہان کر دیا اور گھر سے دھکے دے کے نکال دیا۔ یہ بیچاری گرتی پڑتی، پاس ریڑی تھی ایک، اس پہ گر گئی، بے ہوش ہو گئی۔ صبح میں جب ریڑی والا آیا، یہ وہ چنے والا ہے، تو اس نے دیکھا کہ ہیں جوان لڑکی پڑی ہوئی ہے، برا حال، اس کو پانی دلایا، ہوش دلایا، نمبر مانگا، اس کی ماں کو کال کی اور سب کچھ بتایا، اور ماں نے کہا کہ رکشہ لے کے گھر چھوڑ جاؤ، میں بڑی مجبور ہوں، میں آ نہیں سکتی۔ دراصل وہ اس لیے نہیں آ رہی تھی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ شہریار وہاں پر موجود ہو اور وہ مار دے کسی نہ کسی کو، اس قدر خوف زدہ تھے اس سارے کے سارے لوگ۔ اب جب گھر پہنچی مصباح تو ماں نے مصباح کو دیکھا تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، حالت بڑی خراب تھی۔ فوراً سے مصباح کو خدا کی بستی
कॉलोनी का नाम है, वहाँ पर एक प्राइवेट हॉस्पिटल है छोटा सा, वहाँ पर लेकर गई अपनी बेटी को, जाकर सबसे पहले मरहम पट्टी करवाई और फिर भाइयों ने, माँ ने ये फैसला किया कि इस पर हमें आवाज उठानी होगी, पुलिस को बताते हैं ताकि आइंदा के लिए कोई मसला ना बन जाए। खैर वहीं पर देखते हैं कि थाना कहाँ है, थाने पहुंच जाते हैं। अब इस कदर मासूमियत है कि ये थाने जिससे जाते हैं वो सरजानी टाउन थाना है और वो इनको लगता ही नहीं है, जाके सारी बात बताते हैं तो पुलिस वाले कहते हैं आपका थाना मलीर बनता है, आप वहां जाएं, वो आपका मसला सुनेंगे और दर्ज करेंगे। मिसबा के घर वालों ने सोचा कि अभी काफी रात हो चुकी है, कल हम थाना मलीर जाकर शहरियार के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाएंगे। घर आए, सो गए। उसके बाद जब सुबह उठे तो माँ ने मिसबा को कहा, मिसबा बेटा उठो, दवाई शवाई खानी है, उठ जाओ। मिसबा उठी, वॉशरूम गई कि मैं शुद्ध होके आती हूँ, फिर दवाई खाऊंगी, नाश्ता करते। अब वॉशरूम से बाहर नहीं आई, काफी देर हो गई। वॉशरूम माँ परेशान है कि बाहर ही नहीं आ रही। माँ ने 2 दफा आवाज भी दी, कोई जवाब नहीं। इतने में दरवाजा खोला तो देखा कि मिसबा अंदर गिरी पड़ी है, होश ही कोई नहीं, सांस ही कोई नहीं, धड़कन ही नहीं चल रही। और फिर फौरन से चीखो पुकार की, इसको देखा, ईदी वालों को कॉल की, पूरी टीम आई, मुआयना किया और माजरत के साथ ये बताया कि ये फौत हो चुकी है। ईदी वालों ने एक कॉल पुलिस को भी की और सारा बता दिया। पुलिस मौके पर पहुंची, वकुआ देखा, भाइयों से और वालिदा से पूछा। अब पुलिस ने कहा कि पोस्टमार्टम करवाना होगा और फिर पर्चा दर्ज होगा, लेकिन माँ ने कहा कि हमने कोई पोस्टमार्टम नहीं करवाना भाई, बस इसको दफनाएंगे हम। पुलिस ने कहा कि इस तरह से कानूनी कार्रवाई नहीं होगी, कानूनी कार्रवाई के लिए पोस्टमार्टम करवाना होगा, फिर पर्चा होगा। जिस पर माँ ने कहा कि मैंने पर्चा भी नहीं करवाना। खैर पुलिस ने इस वकुए की एक रिपोर्ट बनाई और उसमें दर्ज किया कि फैमिली कानूनी कार्रवाई नहीं करवाना चाहती और हकीकत दी गई थी, और फिर इस चैप्टर को, इस केस को यहीं पर क्लोज कर दिया गया। पुलिस ने इस को हवाले भी किया वालिदा के। पोस्टमार्टम नहीं हुआ, एफआईआर नहीं हुई, चूंकि फैमिली नहीं चाहती थी। अब पुलिस कभी भी फैमिली की मर्जी के खिलाफ जाके पर्चा दर्ज करने का इख्तियार नहीं रखती, खसूसी इस तरह के केसेस में। एक और हवा की बेटी जुल्म सहते सहते अल्लाह को प्यारी हो गई। बड़ा भाई है उस्मान और उसने मीडिया से गुफ्तगू की है। ये मिसबा का भाई है, कहता है कि शहरियार हमें धमकियां दे रहा है, हमें कहता है कि तुम लोगों ने मेरी बीबी को मारा है, मेरे घर से जिंदा सलामत ठीक गई थी, तुम लोगों ने उसको मारा है। अब मैं तुम 5 भाइयों को और 6वीं तुम्हारी माँ को मार दूंगा, किस्सा हुआ खत्म। दर हकीकत इस बिहेवियर का मतलब शादी के टाइम भी और शादी के बाद भी, अब मरने के बाद भी बीवी के, ये है कि कहीं सर ना उठा लें, सर उठा लिया तो मैं पकड़ा जाऊंगा। इंतहा का गुंडा बदमाश है ये आदमी, जो शरीफों को डरा रहा है, धमका रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि इस केस को पुलिस पर्सनल पेन लेकर अगर देखना चाहे तो देख भी सकती है। वो पाबंदी नहीं लग गई, को लाइन नहीं ड्रॉ हो गई, वो कर भी सकती है। ह्यूमन राइट्स इस पर एक्शन ले सकता है, बहुत से इदारे हैं अगर करना चाहें। लगता है ऐसा इसकी गुफ्तगू से कि इसको अगर इस पर छोड़ दिया गया तो 5वीं कोई और आएगी और उसके साथ भी यही कुछ होगा। थैंक यू।